अस्सलाम वालेकुम बच्चों। हमारी सीरीज चल रही है न्यूक्लियर रिएक्टर के हॉट जोन के जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ मटेरियल्स वहाँ इस्तेमाल होते हैं उनके लेक्चर्स की। आज इस सीरीज का 5वां लेक्चर है। जो मटेरियल्स हॉट जोन के हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं पिछले 4 लेक्चर्स में, वो न्यूक्लियर फ्यूल, क्लैडिंग मटेरियल, कंट्रोलिंग रॉड्स, कंट्रोल मटेरियल या पॉइजन मटेरियल और कूलेंट, ये 4 हम कर चुके हैं। तो आज हम मॉडरेटर को डिस्कस कर रहे हैं। मॉडरेटर ये वो मटेरियल है जिसने हमारे इन फ्यूल रॉड्स को, जो काले नज़र आ रहे हैं ये फ्यूल रॉड्स, इनको उसने हर तरफ से घेर रखा है। हमारे पास जो जिस मटेरियल में ये इमर्स्ड है फ्यूल रॉड्स, वो बेसिकली मॉडरेटर है। मॉडरेटर का काम क्या है? तो बेसिकली मॉडरेटर का काम है जो फिशन के जरिए फास्ट न्यूट्रॉन्स निकलते हैं। फिशन के न्यूट्रॉन्स की एनर्जी 2 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से, ये फास्ट न्यूट्रॉन्स हैं, इनको स्लो डाउन करना और इनको तकरीबन 2 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से फ्रैक्शन ऑफ एन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, 7 ऑर्डर्स ऑफ मैग्नीट्यूड, इनकी एनर्जी को कम कर देना, इनको थर्मल न्यूट्रॉन्स में बदल देना, इनको इतना स्लो कर देना कि अब ये फिशन के लिए इनका क्रॉस सेक्शन एरिया बढ़ जाए। जब ये जो थर्मल न्यूट्रॉन्स है, स्लो न्यूट्रॉन्स हैं, उनकी प्रोबेबिलिटी कि वो फिशन रिएक्शन कर सकें बहुत ज़्यादा होती है। तो वी नीड थर्मल न्यूट्रॉन्स फॉर फिशन, ये हमारा काम है। निकल हमारे पास फास्ट रहें तो वी नीड मॉडरेटर ताकि वो उनको स्लो डाउन करें एंड वी अंडरगो फिशन रिएक्शन। तो इस स्लो डाउन करने के प्रोसेस को एक दफ़ा हम इसकी एक सिमुलेशन को देख लेते हैं कि फर्ज करें कि ये हमारे पास एक पार्टिकल है, ये हमारे पास पार्टिकल है और इस पार्टिकल में अब एक और पार्टिकल जिसका साइज इससे करीब तरीन है, इसके जैसा ही है, अगर हेड ऑन आके टकराएगा, तो क्या होगा? तो लेट अस सी दैट कि ये बिल्कुल इस जैसा पार्टिकल टकराया तो क्या हुआ बच्चों? व्हाट हैव यू सीन? ये खड़ा हुआ था, ये आके खास वेलोसिटी से आ रहा था, ये टकराया, और ये अगर हेड ऑन कोलिजन है, इनका वेट बराबर है, तो इसने अपनी सारी एनर्जी इसको दे दी। अब ये खड़ा हो गया जैसे ये पहले खड़ा हुआ था, और जिस वेलोसिटी से ये आ रहा था उस वेलोसिटी से ये चल दिया। तो दिस इज व्हाट हैज टेकन प्लेस। नाउ द सेकंड एग्जांपल जिसमें कि पार्टिकल हमारा यही है, लेकिन जो पार्टिकल आके टकरा रहा है वो इससे काफी हैवी है। क्या होगा अगर इससे ज्यादा हैवी पार्टिकल आके टकराएगा? इसके पास इसका मोमेंटम ज्यादा है, तो देखें फिर क्या होता है। ये आके टकराया, जब ये टकराया तो इसने अपनी एनर्जी इसको दी, दोनों अब आगे जा रहे हैं, लेकिन इसकी जाने की रफ्तार कहीं ज्यादा है इसकी रफ्तार से। ठीक हो गया। लेट अस सी द थर्ड एग्जांपल, जिसमें कि एक छोटा पार्टिकल एक बड़े पार्टिकल से आके टकराएगा। तो अब जो पार्टिकल मौजूद है हमारे पास वो बड़ा है, जो आके टकराया है वो छोटा है, तो क्या हुआ? इस पार्टिकल ने अपनी एनर्जी इसको दी और अब ये आगे जा रहा है, जबकि इसका मोमेंटम नेगेटिव हो गया। ठीक हो गया। ये वो था जब ये हेड ऑन कोलिजन थे। तो अब एक केस वो देख लेते हैं जब किसी एंगल पे आके टकराए, दोनों के वेट बराबर है, जब किसी एंगल पे आके टकराएगा तो अब दोनों पार्टिकल आगे जाएंगे और दोनों किसी किसी रैंडम एंगल के ऊपर चले जाएंगे। इस केस में चूंकि ये 45 पे टकराया था तो ये एक दूसरे से 90 डिग्री के एंगल पे चले गए। रैंडमली क्या होगा कि किसी भी एंगल पे आगे कोई चीज टकराएगी तो पॉसिबिलिटी ये है कि जब टकराने के बाद ये किसी भी एंगल पे ये चीजें फिर उसके बाद आगे चलें। लेट अस सी द होल थिंग अगेन। बराबर वाले अगर वे मास के पार्टिकल टकराएं तो आने वाला बिल्कुल रुक जाएगा। अगर बड़े वाला मास टकराए
تو دونوں آگے جائیں گے. ایک چھوٹے ماس کا پارٹیکل بڑے سے ٹکرا جائے تو پھر جو چھوٹے والا ہے وہ واپس اسکیٹر بیک ہوگا اور بڑا والا آگے چلا جائے گا. اینگل سے ٹکرانے کی صورت میں اگر برابر کے ہوں گے تب بھی رینڈم ڈائریکشنز میں یہ جائیں گے. تو یہاں سے ہمیں کیا سبق ملا کہ اگر ہمارے نیوٹرون نے تیزی سے آتے ہوئے نیوٹرون نے آہستہ ہونا ہے تو آئیڈیل سائز کا پارٹیکل کون سا ہوگا جس کو وہ اپنی انرجی دے گا؟ کون سا ہوگا بچوں؟ آئیڈیل سائز میں کون سا ہوگا؟ برابر والے سائز کا ہوگا. برابر والے سائز کا ہوگا. گڈ. برابر والے سائز کا ہوگا. اور تو نیوٹرون سلو ڈاؤنس آفٹر دا کولیشن. کس سے کولیشن کے ساتھ؟ فار ایگزامپل ہمارے کیس میں اگر ہمارے پاس ماڈریٹر یہ پانی ہے، یہاں ہمارے پاس کیا ہے؟ یہاں ہمارے پاس یہ فیول راڈز ہیں جس میں یورینیم کے آئسوٹوپس ہیں. رینڈملی کہیں کہیں 235 ہے. 235 کی کوانٹٹی کم ہے، باقی 238 ہے. یہ بھی انریچڈ ہے، یعنی 235 کی ہم نے اس سے کوانٹٹی بڑھا لی ہے جتنی نیچر میں تھی، لیکن پھر بھی الٹیمیٹلی یہ نیوکلیر ریئیکٹر میں 235 اگر ہمارے پاس 3% کے آس پاس ہو تو پروبیبلی یہ ہمارا انریچ فیول ہوتا ہے اور یہ ریئیکٹر گریڈ شمار ہوتا ہے. تو اکا دکا ہمارے پاس 235 ہے، اباؤٹ 3%، باقی 238 ہے. دو راڈس کے درمیان یہ پانی ہے، یہ ہمارے پاس پانی ہے. پانی کی وزڈم کیا ہے کہ پانی از H2O اور ہائیڈروجن کا سائز نیوٹرون کے سائز کے بہت قریب ہے. ہائیڈروجن کے نیوکلیس میں ایک پروٹون ہوتا ہے بس، اور نیوٹرون اور پروٹون کا سائز یا ماس جو ہے وہ بہت قریب قریب ہے. اب اگر ایک نیوٹرون آ کے اس سے ٹکرایا تو یہاں سے اسکیٹر ہوگا کہیں نہ کہیں. چلتے چلتے اسکیٹر ہوتے ہوتے وہ اگر فرض کریں کہ اس میں آ گیا، اب یہ نیوٹرون نکلا ہے تو یہ نکلا ہے کسی فشن کے ذریعے سے ٹکراتا ہوا، یہ رینڈملی ہمارے ماڈریٹر میں آ گیا. ماڈریٹر میں آ کے وہ سلو ہو گیا. جب سلو ہو گیا تو اب اس کا نیوکلیر کراس سیکشن بڑھ گیا. یہاں پر جب یہ فاسٹ تھا تو 235 سے بھی ٹکرائے گا تو فشن ہونے کے چانسز کم ہیں. یہاں پر یہ آیا اور یہاں اس کو اگر 235 کوئی مل گیا اور اس سے ٹکرا گیا تو فشن ہوگا. فشن کے نتیجے میں فاسٹ نیوٹرونز جنریٹ ہوں گے. یہ فاسٹ نیوٹرونز اگر اس فیول راڈ سے نکل کے پھر ہمارے H2O میں جائیں گے تو وہاں یہ H2O will act as a moderator, hydrogen atoms will act as a moderator. یہ ماڈریٹر کے طور پہ ایکٹ ہو رہا ہے پانی، اور وہ اس کو سلو ڈاؤن کرے گا. ٹھیک ہے نا؟ ہائی لیول آف انرجی ٹرانسفر اف دا ماسز آر ایکول. تو ہمارے نیوٹرون کا ماس ہائیڈروجن کے ایٹم کے ماس کے بہت قریب ہے. گڈ. ایک افیکٹو ماڈریٹر کی پراپرٹیز کون کون سی ہونی چاہیے؟ سب سے پہلے نیوکلیر کراس سیکشن. ٹوٹل کراس سیکشن جتنا بھی ہے وہ ظاہر ان دونوں کا سم ہے. ماڈریٹر کے کیس میں ایبزارپشن نہیں ہونی چاہیے، ضائع ہو جائے گا نیوٹرون. ایبسارپشن چاہے فشن کا نتیجہ اس کے الٹیمیٹلی نتیجہ فشن ہو چاہے کیپچر ہو. ہمیں تو ماڈریٹر کا کام تو یہ ہے کہ وہ نیوٹرون کو کھائے نہ، اس کو برقرار رکھے، صرف اس کو سلو ڈاؤن کر دے. تو اسکیٹرنگ کراس سیکشن ہمیں ہائی چاہیے، ایبزارپشن کراس سیکشن ہمیں کم چاہیے. تو نیوٹرون اور نیوکلیس کسی کا بھی جب انٹریکشن ہوتا ہے تو وی نیڈ اے ہائی اسکیٹرنگ کراس سیکشن اینڈ اے ویری لو کیپچر کراس سیکشن. فشن اس لیے یہاں نہیں لکھا کہ فشن ویسے ایک ریئر فینومینا ہے. تو ایبسارپشن کا مطلب ہی نارملی ہوتا ہے کیپچر ہے. فشن از اے ویری ریئر فینومینا. آپ نے پڑھا ہے کہ آؤٹ آف آل دا آئسوٹوپس، نیچرل اور آرٹیفیشل، 3 نون آئسوٹوپس ہیں جو کہ فشن کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ 3 نون آئسوٹوپس ہیں، 2 یورینیم کے اور 1 پلوٹونیم کا. ہم ماڈریٹر کی ایفیکٹونیس کو کس طرح ناپے؟ کیا پیمانہ ہو ناپنے کا؟ تو یہ 3 پیمانے ہیں. پہلا سائے،
एवरेज लॉगरिथमिक एनर्जी डिक्रीमेंट साई, दूसरा मैक्रोस्कोपिक स्लोइंग डाउन पावर, मॉडरेटर का काम स्लो डाउन करना है, स्लोइंग डाउन पावर, मैक्रोस्कोपिक स्लोइंग डाउन पावर, और तीसरा मॉडरेटिंग रेशियो। एक एक करके हम तीनों को लेते हैं। वी स्टार्ट विथ साई, यहां से हम शुरू करते हैं। तो बेसिकली दिस इज द एवरेज लॉगरिथमिक एनर्जी डिक्रीमेंट या एवरेज डिक्रीज पर कोलिजन इन लॉग, मेजर्ड इन लॉग ऑफ द न्यूट्रॉन एनर्जी। आसान जबान में ये समझ लीजिए कि एक न्यूट्रॉन आया, वो टकराया किसी चीज से, तो स्कैटर्ड न्यूट्रॉन की एनर्जी कम है। अब टकराएगा किसी भी एंगल पे, टकरा के किसी भी एंगल पे जाएगा, तो पॉसिबिलिटी क्या है 0 से 180 तक, तो उसका एक ओवरऑल इंटीग्रेशन थ्रू आउट दिस एंगल ऑन एवरेज, ये बेसिकली साई है। इसके एक कॉम्प्लिकेटेड से एक्सप्रेशन इसका में ये एक्सप्रेस हो सकता है। और अगर ये अल्फा के फॉर्म में इस तरह से, यहाँ ये लॉग अल्फा है, और अल्फा इन इटसेल्फ इज ए फंक्शन ऑफ एटॉमिक मास ऑफ द टारगेट न्यूक्लियस। तो ये एक कॉम्प्लिकेटेड सा फंक्शन है अगर इसको इंटीग्रेट किया जाए, लेकिन अप्रोक्सीमेट वैल्यू साई की इसके बराबर होती है। एक सिंपल फंक्शन है, और ये इस अप्रोक्सीमेशन के हिसाब से ये बहुत एक्यूरेट होता है फॉर हायर वैल्यूज ऑफ ए की हायर वैल्यूज के लिए ये एब्सोल्युटली कोइंसाइड करता है विद द एक्चुअल वैल्यू। अप्रोक्सीमेशन काफी सही रहती है। लेट अस सी एक्चुअली द कर्व्स। जो हमारे पास ये डॉटेड लाइन है, ये हमारे पास अप्रोक्सीमेट वैल्यू है, अप्रोक्सीमेशन से आई है। और एग्जैक्टली अगर हम कैलकुलेट करें थ्रू दैट कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन, तो हमारे पास ये सॉलिड लाइन है। तो यहाँ कहीं से हम ये कहते हैं कि इधर कहीं से ये 100% मैच कर जाती है। यहाँ भी हम देखें तो मैचिंग इज प्रीटी क्लोज। ये एटॉमिक नंबर हमारे पास 2 है और ये 1 है इधर, तो यहाँ भी कोई बहुत ज़्यादा 1 में थोड़ा सा ऑफ है, बाकी इतना ऑफ नहीं है। So for all practical purposes, we take this simple approximation to calculate the value of psi. अगर ये हमारे एलिमेंट्स हैं, ये हमारा एलिमेंट हाइड्रोजन है, ड्यूट्रियम है, और यहाँ हम एक वेटेड एवरेज ले रहे हैं H2O का, क्योंकि हाइड्रोजन एक कन्वीनियंट फॉर्म में हमारे पास लाइट वाटर और ये हैवी वाटर के फॉर्म में मौजूद है। साई की वैल्यू क्या आ रही है यहाँ पर? ऑलमोस्ट, क्योंकि तकरीबन वजन बराबर है, 1 आ रही है। 100% एनर्जी ट्रांसफर। और रैंडमली अगर किसी भी एंगल पे आके टकराता है तो क्या है कि 15 कोलिशंस में, किसी भी एंगल पे टकराया आके रैंडमली, तो ऑन एवरेज 15 कोलिशंस में ये 7 ऑर्डर्स ऑफ मैग्नीट्यूड इसकी एनर्जी कम हो जाएगी। हेड ऑन टकराएगा तो एक ही में काफी है, लेकिन ये कि रैंडमली किसी भी एंगल पे आके टकराएगा तो 15 कोलिजन्स में इसकी एनर्जी हमारे पास रिक्वायर्ड रेंज में आ जाएगी। अगर ड्यूट्रियम हो तो 15 नहीं 20 लगेंगे, क्योंकि इसका न्यूक्लियस दुगना है, एंड सो ऑन। तो फॉर एग्जांपल U238 जो हमारे पास डाइल्यूएंट मौजूद है फ्यूल में, उसके साथ यहाँ तक आने में, डिजायरेबल एनर्जी आने के लिए इतनी दफा टकराएगा, ऑलमोस्ट 2000 दफा टकराएगा, तो फिर ये एनर्जी आएगी, एंड सो ऑन, बाकी बीच की चीजें। तो ये फीलिंग आपको दे रहा है कि जहां तक मास का सवाल है, हाउ इम्पोर्टेंट द लोअर मास एलिमेंट्स आर। कार्बन फॉर एग्जांपल तकरीबन 100 कोलिजन्स, शॉर्ट ऑफ 100, 92 कोलिजन्स। ठीक। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट क्राइटेरिया, मैक्रोस्कोपिक स्लोइंग डाउन पावर। अब साई तो अपनी जगह है, लेकिन साई तो ये कि अगर टकरा गया तो फिर एनर्जी कम होगी, लेकिन क्या टकराएगा या नहीं टकराएगा? तो पॉसिबिलिटी ऑफ स्कैटरिंग, इसकी पॉसिबिलिटी कि एक न्यूट्रॉन आके किसी एटम के साथ टकरा जाए, स्कैटर हो जाए, तो दैट इज बेसिकली सिग्मा एस फॉर अ सिंगल न्यूट्रॉन, और कैपिटल सिग्मा एस इज फॉर मैक्रोस्कोपिक वैल्यू ऑफ स्कैटरिंग। ठीक है ना?
इस छोटे स्मॉल सिग्मा से तो हम वाकिफ हैं, ये एक सिंगल न्यूक्लियस के लिए है और ये मटेरियल के लिए है, ओवरऑल मटेरियल के लिए मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी जिसमें मटेरियल की डेंसिटी, एवोगाड्रो नंबर और मोलिकुलर वेट शामिल है। तो अगर हम मटेरियल के कांस्टेंट्स डाल दें तो वी गेट द मैक्रोस्कोपिक वैल्यू ऑफ क्रॉस सेक्शन, स्कैटरिंग क्रॉस सेक्शन, इन दिस केस फॉर एग्जांपल। ठीक हो गया। तो ये बेसिकली नॉमेनक्लेचर है इन इन सिंबल्स का जो यहाँ पर मौजूद है, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब हम ये कहते हैं कि साय एक यूजफुल चीज़ है, लेकिन साय उसी वक्त काम करेगा अगर इंटरेक्शन होगा। तो एमएसडीपी ऑफ मटेरियल जो है बेसिकली इट रिफ्लेक्ट्स द स्लोइंग डाउन पावर विद हाई एफिशिएंसी। हाई एफिशिएंसी का मतलब स्कैटरिंग इंटरैक्शन को ये रिफ्लेक्ट कर रहा है कि कितना इंटरैक्शन कितना होगा इनकमिंग न्यूट्रॉन का विद द न्यूक्लियस। इट एक्सप्रेसेस द slowing down along with the efficiency of scattering. But still, इसके बावजूद भी हम ये कह रहे हैं कि अगर किसी चीज का MSDP हाई है तब भी इट मे नॉट बी अ गुड मॉडरेटर। क्यों? इसलिए कि यहाँ एक इम्पॉर्टेंट चीज अभी मिसिंग है और वो है कि क्या इसकी पॉसिबिलिटी है कि इनकमिंग न्यूट्रॉन एब्जॉर्ब हो जाए, स्कैटर हो ही ना, न्यूक्लियस उसको खा ही जाए, फिर क्या होगा? तो अब हमने क्या करना है अपने एक्सप्रेशन में, साय सिग्मा स्कैटरिंग और उसके साथ सिग्मा एब्जॉर्प्शन को भी हम कंसिडर करेंगे अब, एंड देन एमएसडीपी को we will take we will consider that this is not a very effective parameter to reflect the effectiveness of a moderator. मिसाल के तौर पे बेरिलियम का MSDP is very high, slowing down power is very high, but it is an absolutely inappropriate moderator due to its high absorption. ठीक है। इसके मुकाबले में अगला क्राइटेरिया इज मॉडरेटिंग रेशियो, जिसमें हम ये कहते हैं कि ऑफ ऑल द इनकमिंग न्यूट्रॉन्स, जितने आए हैं जितनों ने इंटरैक्ट किया है, कितना रेशियो है कि स्कैटरिंग टू एब्जॉर्प्शन का। अगर जितने ये कम होंगे उतना ये ज्यादा होगा, जितना ये चीज छोटी होगी उतना ही ज्यादा होगा, जितनी स्कैटरिंग ज्यादा होगी उतना ही ज्यादा होगा। तो मॉडरेटिंग रेशियो में बेसिकली कम एब्जॉर्प्शन का इफेक्ट भी रिफ्लेक्ट होगा। तीनों पैरामीटर्स को साथ रख के हम देख लेते हैं डिफरेंट पोटेंशियल मॉडरेटर्स के लिए। एक क्राइटेरिया हमारे पास साई है विच इज द एवरेज लॉगरिथमिक एनर्जी डिक्रीमेंट, कि इनकमिंग की और आउटगोइंग की एनर्जीज का रेशियो क्या है, लॉगरिथमिक, एवरेज लॉगरिथमिक रेशियो। ठीक है। और कितने कोलिशंस होंगे तो एनर्जी इतनी कम हो जाएगी, जो कि बेसिकली इसकी रिफ्लेक्शन है। आया स्कैटरिंग होगी भी या नहीं होगी वो यहां आ रहा है, और इनकमिंग में से कितने एब्जॉर्ब नहीं होंगे और स्कैटर हो जाएंगे, वो चीज यहां आ रही है। तो अगर हम देखें तो जो इसके पॉइंट ऑफ व्यू से बेस्ट मटेरियल हमारे पास H2O था, लाइट वाटर था, और 16 कोलिजन्स विच इज वेरी स्मॉलेस्ट नंबर इस टेबल में, 16 कोलिजन्स में हमारे पास एनर्जी अचीव हो रही थी। जहां तक स्कैटरिंग क्रॉस सेक्शन का सवाल है, दिस वाज नॉट द बेस्ट वन, इससे कहीं बेहतर ये मौजूद था D2O, इससे कहीं बेहतर बेरिलियम था, बट कार्बन वाज एक्सट्रीमली लो, क्योंकि कार्बन की स्कैटरिंग क्रॉस सेक्शन अच्छा नहीं था, इसलिए ये लोएस्ट है। हाँ, एब्जॉर्प्शन को अगर देखें तो ऑब्वियसली द बेस्ट वन इज दिस वन, और इसके बाद नाउ द नेक्स्ट बेस्ट वन इज कार्बन। अब H2O गिनती में नहीं रहा, H2O अब इस सीरीज में चार में नंबर 4 पर आ गया, कहाँ कोलिजन वाइज वो नंबर 1 पे था। ठीक है। तो कंक्लूजन क्या हुआ हमारा? कंक्लूजन ये हुआ हमारा कि हमारे पास ड्यू टू मैनी डिफरेंट एस्पेक्ट्स
جو ورتھ کنسیڈرنگ ماڈریٹرس ہیں وہ یہ ہے، اور ہم ڈیو ٹو ادر کنوینئنسز ہم پانی کو ڈسریگارڈ نہیں کر سکتے. ٹیکنیکلی D2O is the best has the best moderating ratio. نیوٹرونز کم سے کم ایبزارب ہو رہے ہیں، کم سے کم ضائع ہو رہے ہیں اس میں. سلوئنگ ڈاؤن پاور بھی بہت اچھی ہے، اور اسکیٹرنگ کراس سیکشن بھی اچھا ہے. یہاں جیسے ہم نے آلریڈی ڈسکس کیا کہ سائی کی ویلیو ہائیسٹ ہے، لیکن الٹیمیٹلی یہ ویلیو ان چار میں لوئسٹ ہے ڈیو ٹو ایبزارپشن کراس سیکشن. اور D2O has the highest MR due to its low absorption cross section. So heavy water has the lowest value of psi, یہ lower value of psi, and lower value of scattering cross section but highest MR. Reason کیا ہے؟ Low absorption cross section. Graphite اگر ہم دیکھیں تو graphite is much heavier than hydrogen. ہائیڈروجن کے مقابلے میں 12 ٹائمز ہیویئر ہے یہ، لیکن ڈیو ٹو لو ایبزارپشن کراس سیکشن اٹ از بیٹر دین واٹر. اٹ از بیٹر دین واٹر. تو ٹو سمرائز، ماڈریٹر شوڈ ہیو لو ایٹامک ویٹ. جتنا ہلکا ہوگا اتنی انرجی ٹرانسفر از گڈ. ہائی نیوٹران انرجی لاس پر کولیجن ویٹ کی وجہ سے. اور دین اسکیٹرنگ اور ایبزارپشن کراس سیکشنز جو ہیں وہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے کہ ہم ان پہ توجہ دیں. باقی جو دوسری تو نیوکلیئر کراس سیکشنز ہو گئے، نیوکلیئر پراپرٹیز ہو گئیں اور ویٹ کی ہو گئی. اور دین یہ ہم نے ہائی میلٹنگ پوائنٹ لکھ کے کاٹا ہوا ہے. کوئی گیس لگائے گا کیوں ہائی میلٹنگ پوائنٹ لکھ کے کاٹا ہوا ہے؟ گڈ، شاباش. وہ اس لیے کہ ہمارے لیے ماڈریٹر کا فلوئڈ ہونا بہتر ہے. اس لیے کہ اگر یہ فلوئڈ ہوتا ہے، لکوڈ ہوتا ہے، میلٹنگ پوائنٹ سے اوپر ہوتا ہے، اگر یہ ایٹ آپریٹنگ ٹیمپریچر کہ میلٹنگ پوائنٹ یہ لکوڈ فارم میں ہوتا ہے، تو ہمارے لیے یہ ایز اے کولنٹ بھی کام کرے گا، ناٹ جسٹ ماڈریٹر. بوائلنگ پوائنٹ ڈیفینیٹلی ہمیں کافی اوپر چاہیے کہ یہ بوائل نہ ہو جائے، ویپر فارم میں نہ چلا جائے، یہ لکوڈ ہی رہے. کیونکہ ویپر فارم میں ڈینسٹی ایٹمز کی کم ہو جائے گی اور پھر ٹکرانے کے نیوٹرون سے چانسز کم ہو جائیں گے. ہائی تھرمل کنڈکٹیوٹی، جب ٹکرائے گا تو انرجی ڈسپیشن اچھی ہو، اور اگر یہ کولنٹ بھی ہے تو اگین کولنٹ نے ہیٹ ٹرانسفر بھی کرنی ہے. ہائی اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی، یہ کیوں؟ بیسیکلی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ گرمی زیادہ ایبزارب کرے، ٹیمپریچر کم رائز ہو. ہائی اسپیسیفک ہیٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بہت سی گرمی لے لے تب بھی ٹیمپریچر کم بڑھے. تو پانی میں یہ خصوصیت ہوتی ہے، پانی ایز دا ہائیسٹ اسپیسیفک ہیٹ. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. کیونکہ اسی وجہ سے برفانی علاقوں میں جو ہرے پتے ہیں وہ باقی رہتے ہیں درختوں پہ. لو وسکاسٹی آف دا ماڈریٹر، لو وسکاسٹی. اگر یہ کہ اس کا ہمیں ایز اے اس کو کولنٹ بھی استعمال کرنا ہے، اس کی ہمیں کوئک موومنٹ چاہیے. ٹھیک. لو ایکٹیویٹی، لو ایکٹیویٹی بوتھ ان ٹرمز آف کیمیکل ایکٹیویٹی اور ریڈیو ایکٹیویٹی کے فارم میں بھی. تو ریلیکٹنٹ ٹو پارٹیسپیٹ ان کیمیکل اور نیوکلیئر ریئیکشن. ٹھیک، تاکہ وہ والا اس کا نیچر چینج نہ ہو. لو کروژن، اگر لو کیمیکل ایکٹیویٹی ہے تو لو کروژن. کاسٹ آبویسلی چیزیں جو ہے پیسے پہ آ کے تو اٹکتی ہیں. جو گیون ایلیمنٹس اس وقت موجود ہیں اس میں وہ کون سے مٹیریلز ہیں جو ایز اے ماڈریٹر ہم کنسیڈر کریں گے اچھے ماڈریٹر؟ ہائیڈروجن، ڈیوٹریم، آکسیجن. آکسیجن اگر پانی کا کیس ہے تو H2O اور D2O میں یہ ڈیفالٹ میں ہمیں یہ کمبینیشن مل جاتی ہے. کاربن اینڈ بیریلیم، تو جو ہمارے
جو چرنوبل میں جو ماڈریٹر تھا وہ کاربن، اور اگر آپ ایک اس کی ایک منی سیریز آئی ہوئی ہے چرنوبل کی، تو اٹس ورتھ لوکنگ ایٹ اٹ، آپ اس کو ضرور دیکھیں. اور there are so many things that you will understand now after this course on nuclear materials. فیوچر میں بھی، فیوچر کے جو فورتھ جنریشن ریئیکٹرز ہیں ان میں کاربن از اے پوٹینشیل مٹیریل ڈیو ٹو اٹس ہائی ٹمپریچر کے اندر ہائی اسٹیبلٹیز کی. بیریلیم may be compounded or alloyed if the diluent material has a low absorption cross section. جیسے کہ مثال کے طور پہ ہم نے ہائیڈروجن کو آکسیجن کے ساتھ ملا کے H2O کے طور پہ استعمال کر لیا، یا کوئی اور ڈیلیوینٹ، لیکن شرط یہ ہے کہ جس چیز کے ساتھ بھی مکس کریں وہ نیوٹرون نہ کھا جائے. ہمارے نیوٹرونز کو ایگزسٹ کرنا ہے. ماڈریٹر کا مطلب ہے سلو ڈاؤن کرے، نیوٹرونز کو ختم نہ کرے. نیوٹرون کام کی چیز ہے. allow large atomic density of moderator. اس کا مطلب کیا ہوا؟ چھوٹی جگہوں، چھوٹی سی جگہ پہ ماڈریٹر کے ایٹم زیادہ ہوں. مثال کے طور پہ اگر H2O استعمال کر رہے ہیں تو ہمارے پاس آکسیجن نے ہائیڈروجن کی جگہ لی ہے نا جب H2O کیا ہے انسٹیڈ آف ہائیڈروجن، لیکن اسٹرکچر ایسا ہے کہ ہائیڈروجن کے ایٹمز نے ایک بڑا علاقہ لیا ہوا، چھوٹے ایٹمز ہیں اور H2O میں 2 ایٹم ہائیڈروجن کے، تو ایک بڑا علاقہ انہوں نے لیا ہوا ہے. تو نیوٹرون کے ٹکرانے کی پروبیبلٹی کم نہیں ہوئی، یا ہے موجود کافی. گیسز کے ساتھ یہ مسئلہ ہے کہ ان کی ایٹامک ڈینسٹی کم ہے، تو یہ والی چیز گیسز کے ساتھ اتنی کمفرٹیبل نہیں ہے. اسی طرح سے آرگینک کمپاؤنڈز ایز اے ماڈریٹر، تو وہ دے آر ریڈیشن سینسٹیو، یہ ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں. بیریلیم کے ساتھ مسئلہ بھی ہم نے پہلے دیکھا ہے. بیریلیم کو ایز اے ٹرانسپیرنٹ مٹیریل، کہ بیریلیم بیسیکلی کہ وہ ایبزارب نہیں کرتا، بٹ اٹ از ایکسپینسو، ٹاکسک اینڈ ڈیفیکلٹ ٹو فیبریکیٹ. تو بیریلیم از اے ڈیفیکلٹ مٹیریل ٹو ہینڈل، لیکن اس کا کیپچر کراس سیکشن بہت کم ہے، ماڈریٹنگ ریشو ہائی ہے، اور بعض ریئیکٹرز میں اٹ ہیز بین یوز in the form of beryllium carbide یا beryllium oxide. اس میں کاربن کے ایٹم اور آکسیجن کے ایٹم بھی ماڈریٹر ہے، تو combination is very desirable. پلس یہ کہ اس combination کے ساتھ it becomes a refractory material، تو high temperature good for high temperature reactors. ٹھیک. گریفائٹ used in first reactor. تو گریفائٹ کی ہسٹری پرانی ہے، پھر بہت چرنوبل کے حادثے کے بعد it came under a lot of criticism and review, لیکن still it is a potential material for next generation reactors, can be used in high temperature reactors if physical properties are desirable. اور جو کمبینیشن میں اگر ماڈریٹرس ہیں تو زرکونیم ہائیڈرائڈ، جس میں زرکونیم میں ہائیڈروجن کو ہم استعمال کر رہے ہیں ایز اے ہائیڈرائڈ یا یوٹریا ہائیڈرائڈ. تو یہاں ہائیڈروجن ایک ایسی کمبینیشن میں ہے کہ جس میں وہ ایک ہائی ٹیمپریچر مٹیریل بن جاتا ہے، اینڈ کین بی یوز ایٹ ہائی ٹیمپریچر. ان چیزوں کے متعلق دیر از ناٹ مچ آف ایکسپیریمنٹل ڈیٹا از اویلیبل. نیوکلیئر میں یاد رکھیں کہ پچھلے جو ہسٹوریکل ڈیٹا ہے اٹ مینس اے لاٹ، اٹ مینس اے لاٹ. تو بہت سے حادثے ہیں جو ونس ان اے لائف ٹائم ہوتے ہیں، اس لیے جو گیدر ڈیٹا ہو رہا ہے یا اب تک ہو چکا ہے وہ ہمارے نیوکلیئر ریئیکٹرز کے ڈیزائن میں اٹ پلیز این امپورٹنٹ رول. اوور آل ہم نے کیا دیکھا کہ واٹر سوٹس us because it acts not only as a coolant یا not only as a moderator but also as a coolant. it اور اگر یہ کہ ٹیمپریچر رائز ہوتا ہے اور یہ گرم ہو کے ویپرائز ہوتا ہے، فرض کریں کہ ایکسیڈنٹلی ٹیمپریچر رائز ہو گیا، تو ماڈریشن جو ہے وہ خود ہی کم ہو جائے گی. دوسرے لفظوں میں ریئیکٹر میں فشن کے چانسز کم ہو جائیں گے. تو یہ ان اے وے ٹو سم ایکسٹینٹ اٹ از این آٹو کنٹرول. اس وقت جو دنیا میں ریئیکٹرس ہیں اس میں ڈیو ٹو کنوینئنس، لیس ہیزرڈس، لیس رسکس، لائٹ واٹر از used in 75% of the reactors اور heavy water in only 5%.
جو ہمارا کینڈو تھا کراچی کا کینپ، کینپ واز اے کینڈو ڈیزائن بیسڈ آن ہیوی واٹر. باقی جو اب لگ رہے ہیں دے آر آل لائٹ واٹر ریئیکٹرس. لیکن کچھ دنیا میں ریئیکٹرز ہیں رشین ڈیزائن کے ہیں بھی کافی ہیں کہ جن میں سالڈ گرافائٹ از یوزڈ ایز اے ماڈریٹر. تو یہاں بھی یہ لکھا ہے اسٹل اٹ از این ایکسپیریمنٹیشن فار نیکسٹ جنریشن ریئیکٹرس. یہ چیز یاد رکھنے والی ہے کہ بریڈر ریئیکٹرز میں ہمیں ماڈریٹر کی ضرورت نہیں ہے. بریڈر ریئیکٹرز میں ہمیں ماڈریٹرز کی ضرورت نہیں ہے. کسی بچے نے یہ ہم نے شروع میں ڈسکس کے سوال پوچھا تھا تو somebody guessed it very well کہ بریڈر ریئیکٹرز میں ہم فاسٹ نیوٹرونز ہی استعمال کرتے ہیں. ہمارے فرٹائل مٹیریل کے ساتھ ان کے کراس سیکشن اچھے ہوتے ہیں. تو پھر وہاں ہمیں ضرورت ہے وہ بیسیکلی کولنٹ کی ہے ماڈریٹر کی نہیں ہے. بچوں so much so about today's lecture. In case there is a question please do ask. If there is no question so we will stop here. تو ہم نے آج ایک اپنا 5واں مٹیریل جو تھا وہ اس کو بھی مکمل کیا ہے فار دا ہاٹ زون ایریا. اللہ حافظ.